बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगी। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम अब सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। नजरान के ईसाइयों को जब ये मालूम हुआ कि मदीने में इस्लाम फैल गया है तो इनमें से 60 आदमी मदीना आए ताकि इस नबी को देखें जिसका आज हर जगह चर्चा है और जिसका दीन दूर दूर तक फैलता जा रहा है। इन 60 आदमियों में 14 आदमी मशहूर और हैसियत वाले थे। फिर इन 14 में 3 बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और मर्तबे वाले थे। इन 3 के नाम ये हैं अब्दुल मसीह, एहम और अबुल हारिस इब्न अलखुमा। ये अबू हारिस बखरान का बड़ा मजहबी पेशवा था। इसने नसरानी मजहब की किताबें पढ़ी थी और बहुत बड़ा आलिम शुमार होता था। इसने अपनी मजहबी किताबों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का जिक्र पढ़ा था। ये जानता था कि एक नबी आखिरी ज़मां तशरीफ़ लाने वाले हैं जिनकी आदतें ऐसी होंगी, दीन ये होगा और इनकी फुला निशानियाँ होंगी। इसके बाद इसने अचानक सुना कि वो नबी दुनिया में तशरीफ़ ले आए और उन्होंने अपने दीन की तबलीग शुरू कर दी। इसने अपने वसल्लम की निशानियाँ और अलामत मालूम की तो वो वही थी जो ये अपनी किताबों में पढ़ चुका था। मगर ये एक बड़ा आलिम था, लोगों को अपने मज़हब की तालीम देता था। दूर दूर तक इसका शहरा था, यहाँ तक कि ईसाई बादशाह उसे जानते थे और इसके इल्म की वजह से ही उन्होंने उसे खूब दौलत और रुपये पैसे से नवाजा था। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छी तरह जानने पहचानने के बावजूद ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने से डरता था, क्योंकि फिर इसकी वो तमाम दौलत व इज़्ज़त छीन जाती। इसने अपने भाई कोस इब्न अलखुमा से कहा था, खुदा की कसम ये वही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिनका हम इंतज़ार क्या करते थे। इसके भाई ने हैरान होकर पूछा, जब तुम्हें यह मालूम है तो तुम किस वजह से इनकी बात नहीं मानते? अबू हारिस ने जवाब दिया, इन चीज़ों की वजह से जो रूमी बादशाहों ने हमारे लिए की है। उन्होंने हमें दौलत दी, इज़्ज़त दी, मर्तबा दिया। वो लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। अब अगर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी अख्तियार कर लूँगा तो ये सारी इज़्ज़त छीन जाएगी। गर्ज़ नजरान के ये ईसाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने और वसल्लम के साथ बहस मुबाहिसा करने आए थे, क्योंकि वो कहते थे कि हमारे पास तो ईमान मौजूद है, फिर हमें किसी दूसरे के ऊपर ईमान लाने की क्या ज़रूरत है। हालांकि उन्होंने ईसाई मज़हब को बिल्कुल बदल दिया था और गलत सलत अक़ीदे घड़ के खुदा के साथ शिरक करने लगे थे। वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बंदा नबी कहने के बजाय नौज़ बिल्लाह खुदा का बेटा और खुदा कहते थे। इसकी दलील वो ये देते थे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दे को ज़िंदा कर देते थे, कोढ़ी को अच्छा कर देते थे, गैब की खबरें बता देते थे, मिट्टी से परिंदे बनाकर इनमें रूह डालते थे। इन बातों की वजह से वो कहते थे कि ये काम खुदा के हैं, इसलिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी नौज़ बिल्लाह खुदा थे। यही सब बातें इन ईसाइयों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कही, क्योंकि जब अब्दुल मसीह और एहम ने आपसे बातचीत शुरू की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, तुम मुसलमान हो जाओ। उन्होंने कहा, हम तो मुसलमान ही हैं। आपने फरमाया, नहीं, हकीकत में तुम मुसलमान नहीं हो। उन्होंने जवाब दिया, नहीं, हम तो तुमसे भी पहले मुसलमान हो चुके हैं। आपने फरमाया, गलत कहते हो, तुम इस्लाम पर नहीं हो, इसलिए कि तुम खुदा के बेटा मानते हो, तुम सलीब की पूजा करते हो और खंजीर खाते हो। इस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजरान के ईसाइयों को हक और सच्चाई का पैगाम देते रहे
اور انہیں سمجھاتے رہے کہ تم گمراہی پر ہو، تمہارے عقیدے غلط ہے۔ خدا نے وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور اور ان کے دین کے بارے میں جو کچھ بتایا وہ آپ نے ان کو سنایا، مگر نجران کے یہ عیسائی آپ کے ساتھ بحث مباحثہ کرتے رہے۔ وہ اسی پر جمے رہے کہ حدیث صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کچھ وہ جانتے ہیں وہی سچ ہے، مگر اس بارے میں خدا کا آخری فرمان تھا جو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے نازل فرمایا۔ ترجمہ: بس جو شخص آپ سے حدیث صلی اللہ علیہ وسلم کے باب میں اب بھی حجت کرے، آپ کے پاس علم قطعی آئے پیچھے، تو آپ فرما دیجئے کہ آ جاؤ، ہم اور تم بلا لیں اپنے بیٹوں کو اور تمہارے بیٹوں کو اور اپنی عورتوں کو اور تمہاری عورتوں کو اور خود اپنے تنوں کو اور تمہارے تنوں کو، پھر ہم سب مل کر خوب دل سے دعا کریں اس طور سے کہ اللہ کی لعنت بھیجے ان پر جو اس بحث میں ناحق پر ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجران کے وفد کے سامنے یہ آیت تلاوت فرمائی۔ اس پر وہ لوگ بہت زیادہ خوفزدہ ہوئے اور انہیں خدا کی لعنت کا ڈر لگا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر خدا نے ان پر لعنت بھیجی تو خدا ان سے انتقام لے گا۔ نجران کے وفد کو اس مقابلے کی تاب نہیں تھی، اس لیے انہوں نے بحث مباحثہ بند کر دیا اور یہ کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئے، اے ابو القاسم، ہمیں اپنے معاملے پر غور کرنے کی مہلت دیجیے، اس کے بعد ہم آ کر آپ کو کوئی آخری جواب دیں گے۔ وہاں سے اٹھ کر جب یہ سب الگ جا کر ملے تو انہوں نے اپنے امیر سے پوچھا، عبد المسیح تمہارا کیا خیال ہے؟ اس نے جواب دیا، خدا کی قسم عیسائیوں، تم سمجھ چکے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے بھیجے ہوئے نبی ہیں۔ انہوں نے تمہارے نبی کے بارے میں جو بتایا ہے وہ سچی اور آخری خبر ہے۔ تم یہ بھی جانتے ہو کہ کسی قوم نے بھی کبھی کسی نبی پر لعنت نہیں کی، ورنہ تو ان سب کے بڑے اور چھوٹے تہس نہس ہو جاتے ہیں۔ اب اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارا نام اور نشان مٹ جائے گا، اس لیے اب اگر تم اس پر جمے رہنا چاہتے ہو جو تم اپنے نبی کے بارے میں جانتے ہو تو فوراً اپنے گھروں کو واپس لوٹ جاؤ۔ اس بات کو سب نے مان لیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مقابلہ نہیں کریں گے بلکہ واپس ہو جائیں گے۔ اس کے بعد وہ آپ کے پاس حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے ابو القاسم، ہم نے طے کیا ہے کہ ہم آپ کا مقابلہ نہیں کریں گے بلکہ آپ کو آپ کے دین پر چھوڑ دیں گے اور خود اپنے وطن کو واپس ہو جائیں گے، مگر آپ اپنے ساتھیوں میں سے کسی کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ وہ ہمارے جو جھگڑے ہیں ان کا فیصلہ کر دیں، اس لیے کہ ہم آپ کو سچا سمجھتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بھیجنے کے لیے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چنا کہ وہ جا کر حق اور سچائی کے ساتھ ان کے جھگڑے چکا دے۔ ادھر قوس ابن الخما نے اپنے بھائی ابو حریث سے جب یہ سنا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہی سچے نبی ہیں جن کا عیسائی انتظار کیا کرتے تھے تو ان کے دل میں اسلام نے گھر کر لیا، چنانچہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہے اور مسلمان ہو گئے۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔